अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। आज मेरे पास आपके लिए खुशखबरी हैं। 2 से 3 बड़ी खुशखबरी हैं जो पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छी खबरें हैं और आपको भी सुनकर बड़ा फ़ख्र भी महसूस होगा पाकिस्तानी होने के हवाले से। पहले नंबर पर तो यूरोपियन यूनियन की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की जो हैं वो काविशें, वो मेहनत, वो रंग ले आई है। इसके साथ ही आलमी माहौलियाती इदारे जो हैं उन्होंने एक दफ़ा से फिर पाकिस्तान को वो इज़्ज़त दी जो पहले माजी में पिछली हुकूमतों को कभी नहीं दी। इसके साथ ही कनाडा, जर्मनी और यूके की तरफ से बहुत बड़ी अच्छी खबर सुनने को आई है। शुरुआत करता हूँ मैं पहली खबर पर जो यूरोपियन यूनियन की तरफ से आई है। यूरोपियन यूनियन ने, जैसा कि आप सब को इल्म है इस चीज़ का, कि जब यूनाइटेड नेशन ने इमरान खान साहब ने ख़ताब किया, वहाँ पर तकरीर की और किस तरह पाकिस्तान के मसाइल को वहाँ पर रखा और गाहे बगाहे वो हर फोरम पर ये चीज़ करते रहते हैं। इस हवाले से वो लोगों का यूरोपियन यूनियन को ख़ास तौर पर आगाह करते रहते हैं। जैसा कि उन्होंने बताया कि जो गरीब ममालिक से जो लोग पैसा चोरी करके आते हैं, करप्शन का पैसा है, मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा है, जैसा कि जरदारी साहब इन्होंने किया, मनी लॉन्ड्रिंग किया। इसके साथ ही PMLN वाले नवाज शरीफ, ये लोग जो मनी लॉन्डर पैसा करते हैं, इधर से अपने मुल्क से पैसा लिया और बाहर ट्रांसफ़र करके वहाँ का पासपोर्ट लिया, नेशनलिटी ली और वहाँ पर शिफ्ट हो गए। बड़े बड़े कारोबारी लोग, बड़े बड़े बिजनेसमैन और इसके साथ ब्यूरोक्रेट, इस्टेब्लिशमेंट के लोग और पॉलिटिशियन, जो इमरान खान साहब ने कहा था कि गरीब ममालिक से पैसा बाहर ले जाते हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं है, बल्कि वो लोग तो उनको प्रोटेक्ट करते हैं, उनको किसी भी किस्म का पूछते नहीं कि ये पैसा आपने कहाँ से लाए हैं, क्यों लाए हैं। तो उन्होंने एक कानून मुतारफ़ कराया, यूरोपियन यूनियन ने उन्होंने एक कानून बना दिया जो कि लागू हो चुका है। यूरोपियन यूनियन का एक कानून है, उन्होंने कानून बना दिया कि अब कोई भी बंदा कोई भी बाहर से पैसा मनी लॉन्डर करके नहीं ला सकेगा यूरोपियन यूनियन में। ये उनके लिए बड़ी बुरी खबर है, उनके लिए जो लोग पैसा मनी लॉन्डर करते थे। अब यूरोपियन यूनियन की तरफ से एक कानून बनाया गया है कि आप लोग, अगर आपने विज़िट वीज़ा पर भी आना है, सैर व तफरी के लिए भी आना है, तो आप $10,000 जो है ना वो उसका कैश ला सकते हैं, उससे ज़्यादा का कैश नहीं ला सकते। जो बमुश्किल आपका 18-20 लाख बनता है पाकिस्तानी, 10,000 यूरो जो है ना वो आप ले जा सकते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं ले जा सकते। अब कैश की डेफिनेशन जो है उन्होंने बड़ी वसी कर दी। पहले तो कैश सिर्फ ये था कि आप पैसे ले गए, पेपर जो होता है पैसे आप ले गए, साथ ले जा सकते हैं, लेकिन उन्होंने कैश की डेफिनेशन बड़ी वसी कर दी है। अब वही कैश जो है वो आपका, उन्होंने कहा कि आप चाहे कैश को $10,000 से इससे ज़्यादा का मालियत का, ना तो आप सोना ले जा सकते हैं, ना हीरे ले जा सकते हैं, ना ही कोई और चीज़ जो $10,000 से महंगी हो, इस तरह आप वो नहीं ले जा सकते। इसलिए आपको जितना भी लेके जाना है वो सिर्फ़ और सिर्फ 10,000 यूरो के मुताबिक जो आपका होगा वो आप पैसा बाहर ले जा सकते हैं, या उसी मालियत का सोना, हीरे, जो भी आप ले जाना चाहें वो ले जा सकते हैं। इससे ज़्यादा आप 1 रुपया भी नहीं ले जा सकते। सो ये उनके लिए बड़ी बुरी खबर है जो पैसा मनी लॉन्डर करते थे। और खुशखबरी पाकिस्तानियों के लिए ये है कि अब कोई भी बंदा यूरोप वाली साइड पर पाकिस्तान का पैसा मनी लॉन्डर नहीं कर सकेगा, उस तरफ मुंह नहीं कर सकेगा इतना पैसा ले जाकर। अब ना तो वो ऑनलाइन कर सकेगा मनी ट्रांसफ़र और ना ही वो अपने साथ बाय हैंड ले जा सकेगा। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, इसके पीछे इसका क्रेडिट सिर्फ़ और सिर्फ जाता है तो इमरान खान साहब को, कप्तान को जाता है, जिसने पूरी दुनिया के सामने ये मसला रखा कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, जो गरीब ममालिक हैं, वो गरीब इसीलिए रह जाते हैं क्योंकि वहाँ के पॉलिटिशियन जो हैं वो करप्शन का पैसा, करप्ट पैसा मनी लॉन्डर करके बाहर ले जाते हैं और वहाँ पे बड़े बड़े और कीमती महल बना के वहाँ पर रहते हैं। इसलिए गरीब ममालिक गरीब रह जाते हैं, इसलिए वहाँ पर बेरोज़गारी है। और कोरोना में जितनी बेरोज़गारी हुई उसकी सबसे बड़ी वजह यह है। अगर यही पैसा उनके ममालिक में होता तो आज इस तरह से बेरोज़गारी ना होती और ना ही उन ममालिक के वो हालात होते। तो इसीलिए अब यूरोपियन यूनियन ने फ़ैसला किया, ये डिसाइड किया कि अब कोई भी बंदा 10,000 यूरो से ज़्यादा बाहर यूरोप में नहीं ले जा सकेगा। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इस पर ऑलरेडी हम वीडियो बना चुके हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान की इंतज़ामिया की तरफ से जो हमारे शब्बर ज़ैदी हैं उनकी तरफ से एक सजेशन दी गई PM इमरान खान साहब को कि आप 5,000 रुपये वाला जो नोट है ना उसको बंद कर दें।
اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس میں کرپشن کی کمی میں بہت زیادہ اثر پڑے گا، کرپشن کم ہوگی۔ اس کی مثال دے کے میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی کو 2 کروڑ رشوت دینی ہو یا 3 کروڑ رشوت دینی ہو، تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ کسی کو 2 یا 3 کروڑ رشوت دیں گے تو وہ اگر آپ پیسے اکٹھے کریں گے تو 5,000 والی گڈیاں جو ہیں وہ آپ کی 15-20 بنیں گی، اتنے سارے پیسے ہوں گے وہ آپ کے۔ یہ آپ کے اتنے سارے پیسے ہوں گے تو اس میں آسانی سے آپ لے جا کے وہاں پر دے سکیں گے۔ لیکن اگر وہی ہزار کے ہوں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ وہ کتنے زیادہ بن جائیں گے۔ اوپنلی جب یہ 5,000 روپے والا نوٹ بند ہو جائے گا تو آپ 2-3 کروڑ اگر کسی کو رشوت دینی ہوگی تو اوپنلی آپ نہیں دے سکیں گے۔ وہ اس کی سب سے بڑی وجہ، اسی وجہ سے انہوں نے بند کرنے کی کوشش کی ہے، بند کرنے کی سجیشن دی ہے کہ اس نوٹ کو بند کر دیا جائے۔ اب آپ وہی 5,000 کے نوٹ آپ اتنے سارے لے کر بینک میں بھی اوپنلی کیسے جا سکتے ہیں؟ کیونکہ اگر جائیں گے تو آپ کی انکوائری لگ جائے گی، اور آن لائن بھی آپ نہیں وہ کر سکتے، آن لائن بھی آپ ٹرانسفر نہیں کر سکتے۔ اسی لیے یہ سجیشن دی گئی ہے کہ 5,000 روپے والا جو نوٹ ہے نا اس کو بند کر دیا جائے اور صرف 1,000 روپے والا نوٹ رہنے دیا جائے۔ اب دیکھیں اس پر امپلیمنٹ ہوتا ہے تو کتنا ہوتا ہے، یہ کس حد تک ہوتا ہے، لیکن سجیشن اچھی ہے، یہ بند ہو جانا چاہیے 5,000 روپے والا نوٹ۔ اس کے ساتھ ہی عالمی ماحولیاتی جو ادارے ہیں، آپ سب نے دیکھا کہ کس طرح سے کل کی بات ہے کہ ایک ماحولیات کا عالمی دن منایا گیا، اور پاکستان کی کاوشوں کو دیکھتے ہوئے، پاکستان کے عمران خان کی محنت کو دیکھتے ہوئے پاکستان کو اس دن کی میزبانی دی گئی، اور پاکستان نے اس دن کی میزبانی کی، اس پوری جو تقریب تھی اس کی میزبانی پاکستان نے کی۔ اب آپ خود دیکھیں کہ یہ وہی محنتیں ہیں جو پہلے جب KPK گورنمنٹ تھی عمران خان صاحب کے، جب پچھلی گورنمنٹ میں دیکھے جب صرف اور صرف عمران خان کی گورنمنٹ KPK میں ہی تھی، تو انہوں نے کس طرح 3 بلین ٹریز لگائے اور کس طرح اس پر کام کیا۔ ان کا 20 سال کا تجربہ ہے اسی کام میں، اور 7 سال تو حکومت کا ان کا تجربہ ہے۔ اب اس کے ساتھ دیکھیں آپ کہ انہوں نے پہلے وہ ورک کیا، اسی کو دیکھتے ہوئے عالمی ماحولیاتی اداروں نے اس پر بہت کام کیا۔ اس پر پہلے نمبر پر تو انہوں نے میزبانی دی پاکستان کو کہ آپ اس کو میزبان کریں، آپ اس کو لیڈ کریں، اور پوری دنیا دیکھے کس طرح تعریفیں کر رہی ہے پاکستان کی کہ بلین ٹری سونامی کا جو ہمارا منصوبہ ہے وہ ہم نے پورا کرنا ہے 5 سالوں میں، اتنے زیادہ درخت لگا کے۔ اور اس کے ساتھ جب پاکستان نے IMF سے اور دنیا سے اس چیز کے لیے فنڈ مانگا کہ ہمیں تھوڑا سا لون دیں 3 ملین کا پاکستان نے لون مانگا کہ جو ہم نے ماحولیاتی جو ہمارے اوپر اثر ہو رہا ہے اس پر خرچ کرنا ہے، درخت لگانے ہیں، اسی پر ہمیں 3 ملین کا قرضہ دے، اور دنیا نے آپ کو 5 ملین کا قرضہ مانگا، اور دنیا نے آپ کو $3 ارب کا قرضہ آفر کر دیا کہ آپ 3 ملین نہیں، آپ 3 ارب روپے کا قرضہ لیں اور لگائیں صرف ماحولیاتی تبدیلیوں پر، درختوں پر لگائیں، ٹریز پر لگائیں، اسی کی مہم پر لگائیں، اسی کام پر لگائیں تاکہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس میں فرق آ سکے۔ اس کے ساتھ ہی جب آپ دیکھیں کہ جرمنی، انگلینڈ اور کینیڈا، انہوں نے واضح اعلان کیا ہے کہ پاکستان نے جو ہمارا قرضہ دینا ہے، جو ہمارے پیسے دینے ہیں، وہ ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے یا وہ ہم نہیں لیں گے اگر پاکستان یہی پیسے ماحولیاتی تبدیلی پر لگائے گا، درختوں پر لگائے گا، درخت لگانے پر، اسی کام پر لگائے گا کلائمیٹ چینج کو کم کرنے کے لیے۔ اگر پاکستان اسی انوائرمنٹل چینج پر اگر یہی پیسے لگاتا ہے تو ہم اپنے پیسے پاکستان سے نہیں لیں گے، ان کو معاف کر دیں گے۔ اور یہ کام کس نے کیا؟ 3 ممالک ہیں، ایک انگلینڈ، برطانیہ جسے آپ کہتے ہیں، اس کے ساتھ کینیڈا اور جرمنی، ان 3 ممالک نے پاکستان کا اپنا قرضہ جو ہے، اپنے پیسے انہوں نے جو لینے ہیں وہ معاف کر دینے۔ آپ خود دیکھیں کہ یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کتنی بڑی خوشخبری ہے، ایک تو یورپ کی طرف سے، اور دوسری انٹرنلی آپ دیکھیں کہ کس طرح پاکستان کی کاوشوں کو پوری دنیا پر سراہا جا رہا ہے، اور پوری دنیا اس چیز کی تعریف کر رہی ہے کہ کس طرح ہم اس پر کام کر رہے ہیں۔ اب آپ کو اس چیز کا بہت زیادہ آئیڈیا ہو چکا ہوگا کہ اب الحمدللہ ہم جو ہیں وہ بالکل رائٹ ٹریک پر چلنے اور صحیح سمت پر جا رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں ہوپفلی انشاءاللہ یہی ہماری سمت آگے بھی برقرار رہے گی۔ ہوپفلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال اور اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ خدا حافظ۔